भुट्टो दौर में बहुत मशहूर बात है, आपने सुना होगा, वो एक तहरीक चल रही थी ना खत्म नबूवत की, जो भुट्टो साहब के खिलाफ। तो इधर जो है वो मौलाना शामुन नूरानी थे और मुफ्ती महमूद साहब थे, ये लोग थे, उधर भुट्टो साहब थे। तो बहुत ज्यादा वो भुट्टो के खिलाफ बहुत उस तरह की सुना है कि ना उससे पहले कोई तहरीक चली है, ना निजाम मुस्तफा की तहरीक, बहुत जानदार और शानदार थी। तो भुट्टो बहुत तंग था। एक दिन इजलास में बैठे तो भुट्टो ने आदर तफन्नुन मुफ्ती महमूद साहब को कहा, मुफ्ती साहब कितनी नमाजें अल्लाह ने हम पे फर्ज की थी? तो आपने कहा कि भाई अल्लाह ताला ने 50 नमाजें। तो भुट्टो साहब ने आगे से मजाक करते हुआ कहा, काश वो नमाजें 50 की 50 ही रहती ना, तुसी सारे मौलवी नमाजा पढ़ते रहते, अहीं अपना काम करते रहते। हमारे मुफ्ती साहब लिखते हैं ये था एक मजाक, मगर भुट्टो साहब ने बहुत बड़ी बात कर दी और आज सारे हम उधर ही खड़े हैं, सारे हम लगे नमाजों पर। वो जो हुक्मरान तबका है वो अपना काम कर रहा है, वो जो अनापरस्त, वो जो मफाद परस्त तबका है, वो जो जागीरदार सरमायादार है, वो अपना काम कर रहे हैं असम्बलियों में। हम किस में लगे हैं? जिक्र फिक्र में, महफिल में, नमाजों में। इसी में बात याद रखें कि मैंने पढ़ी हदीस, ये भी मुफ्ती साहब ने तहकीक के साथ लिखी। अल्लाह पाक ने यह नहीं फरमाया कि तहज्जुद पढ़ने वाला तहज्जुद गुजार मेरा साया है, यह नहीं फरमाया मस्जिद का इमाम मेरा साया है। अल्लाह फरमाया आदल और नेक और मखलूक के खुदा की खिदमत करने वाला जो हुक्मरान है, अल्लाह फरमाता है वो मेरा साया है। ये मामूली बात नहीं है। और नबी अलैहिस्सलाम ने क़यामत वाले दिन जिन 7 लोगों को अपने अर्श का साया अता फरमाएगा, उन पे एक वो आदल और नेक हुक्मरान है जो रियासत और हुकूमत और मुल्क और कौम की खिदमत करने वाला इंसान। आज सूरत हाल क्या है? 70 साल हो गए इस मुल्क के साथ, कौम के साथ क्या हो रहा है? वो एक तबका है, एक हुक्मरान तबका है। जब मैं हुक्मरान तबका कहता हूं, ये बात समझो पाकिस्तानी कौम, उसमें इमरान खान भी है, उसमें जरदारी भी है, उसमें नवाशी भी है, उसमें मौलाना फजल रहमान साहब। ये हुक्मरान तबका से मुराद ये सब एक है। और मैं ऐसे नहीं कह रहा, आप जाके देखें, सब के प्रोटोकॉल बराबर है, सब की सरकारी मुराआत बराबर है, सब कानून से बालातर है। एक तबका ये है इशराफिया, सियासतदान और हुक्मरान, एक तबका ये है मैं और आप। और ये तबका अगर आपने देखना हो तो आप किसी 5 स्टार होटल की डोडी में जाके खड़े हो जाएं, आपको पता लग जाएगा इनकी आपस में क्या रिश्तेदारी है। जब 22 रुपए 50 रुपए पेट्रोल बढ़ता है, मेरी और आपकी नींदें उड़ जाती हैं, लोगों का शुगर लेवल और बीपी लेवल अप हो जाता है या लो हो जाता है, हम अगले दिन परेशान होते हैं। और इन साहबों को आप देखें, जिस दिन पेट्रोल बढ़ेगा, नोट करना, मैं मिंबर पे बैठकर तहकीक के बाद कह रहा हूं, अगले दिन बाद आप 5 स्टार होटलों पे जाके देख लीजिएगा, ऐसी ऐसी गाड़ियां जहाजों जैसी महंगियां, आपको मोटरसाइकिल खड़ी करने की जगह नहीं मिलेगी, इतना रश। मैंने बाकायदा पूछा दोस्तों से, मीडिया वालों से, सोशल मीडिया वालों से, मैंने कहा यार ये क्या, महंगाई तो इतनी बढ़ गई, मर गए, यहां तो गाड़ियां खड़ी होने की बड़ी जगह थी, अब यहां जगह नहीं मिलती। उन्होंने फरमाया जनाब गरीब हो इन्हें बेचारे सांदे वाले, शाम नगर वाले, उधर वाले, ऐ जड़े ईडन वैलियो वाले, डीएचए वाले, मॉडल टाउन वाले, ऐ जिन्हों के चाचे मामे ताए या पीटीआई च ने या पीपल पार्टी च ने या नून लीग च ने, किसी भी तरह पार्लियामेंट, ये गरीब नहीं हुए। मैंने कहा वो क्यों नहीं हुए? इनका 22 रुपए लीटर पेट्रोल नहीं मिलता हुआ, इनका लीटर पेट्रोल जब 272 नहीं है, क्या सिर्फ 72 है? लेकिन नहीं जनाब, जब इनका 272 रुपये बढ़ता है ना, मैं और आप सुबह गरीब हो जाते हैं, ये सुबह उठते करोड़पति और ज्यादा बढ़ जाते हैं। क्यों भाई? 72 रुपए लीटर बढ़ा, जिसके पास 10,000 लीटर पड़ा है सुनाए, 22 रुपए बढ़े तो जरब दे लें 10,000 से। जिसके पास खाद की बोरी पड़ी है 5,000, 200 रुपए बोरी बढ़ जाए, सुनाए वो गरीब हुआ कि अमीर? जिसके पास गंदम पड़ी हुई है 5,000 बोरी, 100 रुपए गंदम किलो मन बढ़ जाए और उसके पास 100 बोरी पड़ी, एक बोरी में 2.5 मन होता है, तो जिसके पास 10,000 गंदम पड़ी है, बताइए वो गरीब होगा अमीर? गरीब ये तनख्वाहदार लोग होंगे, गरीब लोग होंगे, हलाल कमाने वाले लोग होंगे, ये ज़ख़ीरा अंदोज़ नहीं होंगे। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश ये है कि इधर आइए,
اصل میں یہ جب بھی آپ دیکھ لیں مسجد کا امام محلے میں ان حکمرانوں کو اور جو شاطر قوتیں ہیں یہودی لابی ان کو کب چبے گا؟ جب تک یہ بیٹھ کے کہہ رہے وضو کرو، فضائل دیاں گلا کرو، برکت والیاں گلا کرو، بالکل کہنے گے بڑا چنگا مولوی، جیڑا مولوی کہہ گا نظام کی گل کرو، نظام کی بات کرو، یہ مولوی بڑا پیڑا ہے، مغرور ہو گیا، یہ ہو گیا۔ اور بھائی بات سنیں، ایک ہے مذہب، ایک ہے دین۔ مذہب کی جتنی مرضی بات کریں، اس طاغوت کو کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا۔ آپ دن میں 5 کی بجائے 50 اذانیں دے دیں، انہیں کوئی فرق نہیں ہے، خوش ہوں گے۔ آپ ہر مہینے 3 محفلیں کریں، خوش ہوں گے۔ آپ ایک آواز لگا دیں نظامی زندگی کی، آپ ایک آواز لگا دیں کہ نظام کو درست کرو، یہ آپ کے خلاف ہو جائیں گے۔ اور یہ بالکل جھوٹ ہے، مجھے 3 سال ملے، مجھے اتنے سال ملے، میں ایسے نہیں کر سکا۔ تاریخ ہمیں بتاتی ہے، اسلام کی تاریخ بڑی مختصر سی ہے، باقی تو تاریخیں بڑی لمبی ہے نا۔ اسلام کی مختصر سی تاریخ بتاتی ہے کہ بنو امیہ کے جتنے شاطر قسم کے، شیطان قسم کے، 2 نمبر قسم کے مفاد پرست جتنے وہ خلفاء تھے جو بادشاہ بنے ہوئے تھے، ان کے بعد جن نے بیڑا غرق کر دیا ریاست کا، ایک پھر شہزادہ آیا، ایک پھر ریاست مدینہ کے نظام کو سمجھنے والا عمر ثانی آئے، عمر بن عبدالعزیز منبر پہ بیٹھے اور جب حلف اٹھایا پہلی تقریر میں فرمایا یاد رکھو قبضہ گروپ، یاد رکھو 2 نمبر فحاشی و ریانی کرنے والے، ناجائز حرام خوری کرنے والے، یاد رکھو۔ عمر اپنے گھر جا رہا ہے، دوبارہ واپس آؤ تو نظام ٹھیک ہونا چاہیے۔ تاریخ کہتی ہے کہ اتر کے اپنے گھر نہیں پہنچے تھے، نظام ٹھیک ہو گیا۔ کیسے ٹھیک ہوا تھا؟ ان تھے نہیں تھی کہ بوڑھی سودے مار دی رہے تھے جو مرضی کا۔ بیوی کون؟ بادشاہ کی بیٹی، وہ جو پہلے خلیفہ تھا سلمان، اس کی بیٹی، بادشاہ کی بیٹی، امیر گھرانے کی۔ جب گھر گئے تو اتنا کسی کے گھر کے اندر آٹا نہیں ہوگا جتنا اس کے پاس سونا تھا۔ آپ نے فرمایا گل سن بھائی، 1 یا 2 جوڑے رکھنے تو ضرورت دی شے رکھنی، وہ ساری تقسیم کر دے۔ یا تے سادگی تے فقیری تے درویشی والی میں بن گیا ہوں حکمران، یا تو سادگی والی زندگی اپنا لے، نہیں ہے تو کہتی میں طلاق دیتے تو فارغ کر دیتا۔ انہوں نے کہا بندہ نواز میں تاڑے نال ہی رہنا ہے۔ ایک محل سے نکل کر کٹھیا میں آ گئی، نظام ٹھیک ہو گیا۔ تمہارے پروٹوکول ویسے، سب کچھ ایسے، سکواڈ ویسے، تیرا زمان پارک ویسے، تیرا جناب نے جاتی عمرہ ویسے، تیرا لاڑ کرنا ویسے، ہاں جی مولانا فرمایا تیرا ڈیرا اسماعیل خان ویسے، اللہ تو غریب گیا۔ کوئی ظلم کی انتہا ہے بھائی، کیا ہو گیا یہاں پر؟ یہ چند کلومیٹر کے فاصلے پر انڈیا میں ڈالر دھکے کھا رہا ہے، افغانستان میں تلے مار رہا ہے۔ 2 ٹکے کا جسے ہم کہتے تھے، وہ اس کے ٹکے کو بنگلہ دیش، وہاں پہ آپ دیکھ لیں پاکستان میں سارا کچھ کیوں ہو گیا؟ وہاں کہیں پہ 87 روپے، کہیں پہ 60 روپے ہے۔ ہاں جی، وہ ملک جو دوسروں کو سہارا دیتا تھا اب ان کے سامنے منگتے بن گئے۔ اتنی حالات خراب ہے تو آپ 80 آپ نے کیوں وزیر و مشیر رکھے ہیں بھائی؟ آپ 8 رکھ لیں۔ تو میری آپ سے گزارش یہ ہے، عوام کو سمجھنا پڑے گا، آپ کو مذہب کے ساتھ ساتھ دین کی بات کو سمجھنا ہوگا۔ دین کیا ہے، نظام زندگی کیا ہے، اور ہم نے اس کو ایسا بنا لیا، اور میں بلکہ یہاں تک ہوں گا کہ جس طرح نماز پڑھنا ضروری ہے، یہ جو غریب لوگ ہیں، متوسط طبقہ ہے پاکستان کا، ان کے لیے الیکشن لڑنا بھی ضروری ہے، ان کے لیے پارلیمنٹ میں جانا ضروری ہے۔ جب بندے کے پتر جائیں گے اللہ کے بندوں کے لیے کچھ سوچیں گے، جب سارے انا پرست مفاد پرست وہاں پہنچ جائیں گے۔ آپ نے ابھی سنا روایت میں نبی علیہ السلام نے ایسے اللہ کے کہا میرا سایہ ہے، اس کا مطلب یہ کہ بڑے امتحانوں سے گزرنا پڑے گا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں اس طرف بھی سوچنا پڑے گا، اور ان حکمرانوں کو بتانا پڑے گا یہ کب تک تم اس طرح معاشرے میں سماجی یہ تقسیم کر دو گے؟ جان بوجھ کر اس ملک کا سیاسی بحران اور معاشی بحران کا اس کو جان بوجھ کر جو شکار کیا جا رہا ہے، اگلا ہدف کیا ہے؟ یہ ہمارے ایٹمی اثاثے بیچنا چاہتے ہیں، ہماری غیرت کو بیچنا چاہتے ہیں۔ حکمرانوں خدا کا خوف کرو، مل بیٹھ جاؤ، اب بھی وقت ہے۔ ملک و قوم یہ پاکستان نبی پاک کے نام پہ بنا ہے، جس نے اس کے ساتھ غداری کی اللہ نے نام مٹا دیا ہے۔ کچھ عبرت حاصل کرو اور اس کی خدمت کرو۔ آخر